अभी कल की वीडियो में हमने आपसे कहा था कि भाई ऐसी कोई वीडियो मत लगाओ कि जेल से आने के बाद उन्होंने क्या कहा पहले की वीडियो लगाओ मत लगाओ, क्योंकि नया बयान जब उनका आएगा तो इंशाल्लाह सबको देखने के लिए मिलेगा। हम आपको दिखाते हैं मुफ्ती सलमान अजहरी साहब ने क्या कहा है। आप इस वीडियो को ज़रूर देख के जाना और मुफ्ती साहब के हौसले को सलाम, जज्बे को सलाम। अभी मुफ्ती सलमान अजहरी साहब ने क्या कहा है और मौलाना कमर गनी उस्मानी साहब के लिए हमें तुम्हें आवाज़ उठानी है इंशाल्लाह। जिस तरीके से मुफ्ती सलमान अजहरी साहब रिहा हुए हैं ना, इंशाअल्लाह ताला अल्लाह और उसके रसूल ने चाहा तो बहुत जल्दी मौलाना कमर गनी उस्मानी साहब की भी रिहाई होगी, वो भी ज़रूर रिहा होंगे। फिलहाल मेरे अजीज़ अभी जाना मत। आज जो हमने कलाम पढ़ा है ना, मेरा दावा है गाना बजाना भूल जाओगे अगर कलाम सुन लिया तो। बहुत सारे मेरे नौजवान भाई गाना सुनते हैं। पहले मुफ्ती साहब की वीडियो दिखाते हैं आपको, देखेंगे ना इंशाल्लाह। और मुफ्ती साहब ने क्या कहा है इसको भी देख के जाएं। फेसबुक पेज पर देख रहे हो या यूट्यूब पर देख रहे हो, हमसे जुड़ जाइए इंशाल्लाह। सच्चे और अच्छे पैगाम आपको यहाँ पर इंशाल्लाह मिलते रहेंगे। आइए पहले 1 मिनट के अंदर का ये मुफ्ती सलमान अजहरी साहब का क्लिप देखें। भी हाल ही में कल ही शाम के टाइम में ये वीडियो किसी भाई ने बनाया और हम तक सेंड किया। जज़ाकल्लाह मेरे भाई जिसने भी सेंड किया, इस वक्त वो मुझे देख रहा होगा, भाई हो या बहन हो, क्योंकि ग्रुप में आया था। चलिए 2 क्लिपें मुफ्ती साहब की बिल्कुल नई आई हैं, इनको सुन के जरूर जाना। उसके बाद में कलाम की 2 लाइनें जरूर सुनना, पसंद आएगा इंशाल्लाह। मुफ्ती साहब की मोहब्बत में सुन के जाना। आइए देखते हैं। वालेकुम अस्सलाम। सबसे पहले अल्लाह अज़्ज़ा व जल का बेपाया करम और शुक्र और एहसान, और उसके रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का एहसान है, बुज़ुर्गों की दुआएं, और हिंदुस्तान ही नहीं बल्कि दुनिया के चप्पे चप्पे से हर आशिक रसूल की दुआ है। और एक बात याद रखना, हुजूर का जो गुलाम होता है वो कभी अकेला नहीं होता। बेशक सुभान अल्लाह। और ना मैं यहाँ अकेला था ना जेल में अकेला था। सुभान अल्लाह। आज अल्हम्दुलिल्लाह अपने घर वापस आया हूँ, लेकिन इसको कोई ये ना समझे अभी इब्तिदाए इश्क है, आगे देखो होता है इंशाल्लाह अभी इब्तिदाए इश्क है, आगे देखो होता है क्या। अब इंशाल्लाह ताला जिस तरीके से ये शेर जलसों में अल्हम्दुलिल्लाह इस्लाही बयानात के ज़रिए से लोगों के, मुसलमान नौजवान भाइयों के दिलों में अल्हम्दुलिल्लाह नबी की मोहब्बत पैदा करते थे, वैसे ही इंशाल्लाह काम जारी और सारी रहेगा इंशाल्लाह अज़्ज़ा वजल। और कुछ लोग जो है ना भाई, क्लिपों को काट काट कर जो है इधर उधर न डाला करें, मुकम्मल डाला करें। लेकिन चलिए अभी मुफ्ती सलमान अजहरी साहब ने अभी एक क्लिप और है यही की, इसके बाद में छोटा सा प्रोग्राम था, इसके बाद का है या पहले का है, तो उसमें मुफ्ती साहब क्या कह रहे हैं सुनिए। जहालतों के अंधेरे मिटाकर लौट आया हूँ, क्या बात। जहालतों के अंधेरे मिटाकर लौट आया हूँ, जुल्म की कलाइयाँ मरोड़ कर लौट आया हूँ। वो चाहता था कि खरीद ले कासा मेरा, वो चाहता था कि खरीद ले कासा मेरा, मैं उसके ताज की कीमत लगा के लौटा। वो चाहता था कि खरीद ले कासा मेरा, मैं उसके ताज की कीमत खरीद कर लौट आया हूँ। सुभान अल्लाह, क्या बात है, सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। जितनी तारीफ़ की जाए अल्हम्दुलिल्लाह कम ही कम है। मैं आपका भाई मोहम्मद सलमान रज़ा कादरी और मुफ्ती सलमान अजहरी साहब के ये 2 क्लिप हमने आपको दिखाए मेरे अज़ीज़ों। अल्लाह आपको शाद व आबाद रखे, आपने हमारी बात को सुना, अल्लाह आपको खुश रखे, अल्लाह आपकी नेक जायज़ तमन्नाओं को पूरा करे। बिलखुसूस हमारे मुल्क, हमारे वतन अज़ीज़ हिंदुस्तान में अमन व सुकून की दुआ करते रहें, फ़लस्तीन और गज़ा के मुसलमानों के लिए दुआ करते रहें। मौलाना कमर गनी उस्मानी साहब के लिए अब दिल से दुआ करनी है। जिस तरीके से आपने अपने बच्चों से मुफ्ती सलमान अजहरी साहब के लिए दुआ कराई है मेरे अजीजों, एक माँ ने दुआ की है, एक बेटे ने दुआ की है, एक भाई ने दुआ की है, एक बहन ने दुआ की है, हर फर्द ने, हर घर के हर फर्द ने जो इनसे अकीदत और मोहब्बत रखते हैं, सब ने दुआएं की हैं मेरे अजीजों। अब जिस तरीके से इनके लिए आपने दुआएं की हैं, उसी तरीके से अल्हम्दुलिल्लाह अपने बच्चों से मौलाना कमर गनी उस्मानी साहब के लिए आप दुआ करवाएं। अल्लाह उनको भी बाइज़्ज़त बरी कर दे। उनकी पूरी डिटेल में इंशाल्लाह एक वीडियो बनाएंगे, कौन सी जेल में है, कहाँ के रहने वाले हैं, उनका एड्रेस क्या है, किस मामले में नामुस रिसालत पर पहरा दिया। अल्हम्दुलिल्लाह सुनने में तो यही आया कि इसी मामले में ही वो अंदर गए हैं, लेकिन अभी पूरी डिटेल में पूरी जानकारी लेकर के इनके ऊपर एक वीडियो बनाएंगे इंशाल्लाह। हमें उम्मीद है जिस तरीके से मुफ्ती सलमान अजहरी साहब रिहा हुए हैं, बहुत जल्दी मौलाना कमर गनी उस्मानी साहब भी रिहा होंगे, कहीं ना इंशाल्लाह। आइए अब कलाम सुन लीजिए। माँ बाप की इज्जत करें, कभी किसी का दिल ना दुखाएं, अपना हुस्न अखलाक अच्छा बना कर रखें। सिर्फ 3-4 शेर पढ़ेंगे और आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा, दिल की कलियाँ खिल जाएंगी। हकीकत में मेरे साथ बने रहना। कुछ लोग कहते हैं कि आपकी अपनी रियल आवाज़ नहीं है, कुछ लोग कमेंट कर दे, कोई बात नहीं है इंशाल्लाह। मैं चाहूँ तो बिना इको के भी मेरे जो लगे बंदे व्यूवर्स हैं जो हमें रोज़ाना देखते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, माँ बहनें हैं, बहुत सारे बुज़ुर्ग हैं,
وہ سب جانتے ہیں کہ میں نے بنا ایکو کے بھی کئی بار پڑھا ہے، شارٹ ویڈیو میں پڑھا ہے، لانگ میں بھی پڑھا ہے. بہرحال چلیے ہم پڑھتے ہیں. اب ایکو سسٹم تو لگانا پڑتا ہے نا کلام میں، تبھی تو تھوڑا لطف آتا ہے. الحمدللہ ایک سرور ملتا ہے، کیونکہ جب ایکو لگا کر پڑھتے ہیں تو نعت شریف کا جو مطلع ہے، حسن مطلع ہے، ماشاءاللہ مقطع ہے، اشعار ہے، ان کو پڑھنے میں الگ ہی لطف آتا ہے. ایک روحانی سکون ملتا ہے میرے عزیزوں، کیونکہ جب نعت شریف کو سجا کے پڑھیں گے انشاءاللہ، اچھا کر کے پڑھیں گے، نبی کی تعریف ہے میرے عزیز. آئیے شروع کرتے ہیں. تو ماں باپ کی عزت کریں، کبھی کسی کا دل نہ دکھائیں. نماز میرے نبی کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، تو نماز کبھی قضا مت کرنا میرے عزیز. نماز کی بہت بڑی برکتیں ہیں، بہت بڑی برکتیں ہیں، اور کبھی کسی کا دل مت دکھانا. ماں باپ کو راضی رکھنا، گھر میں چھوٹوں پر شفقت کریں، بڑوں کی عزت کریں. انشاءاللہ غریبوں کی، مسکینوں کی، یتیموں کی اپنی حیثیت کے حساب سے، جو واقعی مستحق ہے ان کی مدد کریں، ان کی ہیلپ کریں اپنی حیثیت کے مطابق. آئیے میرے عزیز کلام شروع کرتے ہیں. ہرا گنبد جو دیکھو گے زمانہ بھول جاؤ گے. حقیقت ہے، سنیے گا. ہرا گنبد جو دیکھو گے زمانہ بھول جاؤ گے. ہرا گنبد جو دیکھو گے زمانہ بھول جاؤ گے. اگر طیبہ کو جاؤ گے تو آنا بھول جاؤ گے. اگر طیبہ کو جاؤ گے تو آنا بھول جاؤ گے. نہ تیرا زیادہ چاند تاروں اپنی رنگت پر، نہ تیرا زیادہ چاند تاروں اپنی رنگت پر. میرے آقا کو دیکھو گے تو چمکنا بھول جاؤ گے. میرے آقا کو دیکھو گے چمکنا بھول جاؤ گے. اگر طیبہ کو جاؤ گے تو آنا بھول جاؤ گے. اب سنیے گا سب سے جاندار اور شاندار شعر. تمہارے سامنے ہوگا کبھی جب گنبد خضرا، تمہارے سامنے ہوگا کبھی جب گنبد خضرا. نظر جب جائے، نظر جب جائے گی اس پر ہٹانا بھول جاؤ گے. نظر جب جائے گی اس پر ہٹانا بھول جاؤ گے. اگر طیبہ کو جاؤ گے تو آنا بھول جاؤ گے. اب عقیدت اور محبت کا شعر سنیے گا، کہیں مچل کے یا رسول اللہ. اگر تم غور سے میرے نبی کی نام
نعت سن لو گے، میرا دعویٰ ہے کہ گانا بجانا بھول جاؤ گے۔ اگر تم غور سے میرے نبی کی نعت سن لو گے، میرا دعویٰ ہے تم گانا بجانا بھول جاؤ گے، میرا دعویٰ ہے کہ گانا بجانا بھول جاؤ گے۔ حدیث مصطفیٰ پر تم جو جاؤ عمل پیرا، حدیث مصطفیٰ پر تم جو جاؤ عمل پیرا، قسم اللہ کی ماں کو، قسم اللہ کی ماں کو ستانا بھول جاؤ گے۔ حدیث مصطفیٰ پر تم جو جاؤ عمل پیرا، قسم اللہ کی ماں کو ستانا بھول جاؤ گے، میرا دعویٰ ہے کہ گانا بجانا بھول جاؤ گے۔ نبی کے پاک جلوے کو اگر تم خواب میں دیکھو، نبی کے پاک جلوے کو اگر تم خواب میں دیکھو، قسم رب کی، قسم رب کی چراغوں کو جلانا بھول جاؤ گے، قسم رب کی چراغوں کو جلانا بھول جاؤ گے۔ اگر طیبہ کو جاؤ گے تو آنا بھول جاؤ گے۔ اب آخری شعر کہیں مچل کے یا رسول اللہ، کبھی پہلی نظر جب گنبد خضرا پہ جائے گی، کبھی پہلی نظر جب گنبد خضرا پہ جائے گی، وہ لمحے تم، وہ لمحے تم زمانے کو بتانا بھول جاؤ گے، وہ لمحے تم زمانے کو بتانا بھول جاؤ گے۔ اگر طیبہ کو جاؤ گے تو آنا بھول جاؤ گے۔ نبی کے در کی سوکھی روٹیوں میں ایسی لذت ہے، نبی کے در
شہنشاہوں کے در کا عابدانہ بھول جاؤ گے، شہنشاہوں کے در کا عابدانہ بھول جاؤ گے۔ کبھی آ کر کے دیکھو محفل نعت شہیدی میں، کبھی آ کر جو دیکھو محفل نعت شہیدی میں، تو میرا دعویٰ ہے گانا بجانا بھول جاؤ گے۔ اگر تم غور سے میرے نبی کی نعت سن لو گے، قسم اللہ کی گانا بجانا بھول جاؤ گے۔ اگر طیبہ کو جاؤ گے تو آنا بھول جاؤ گے۔ تو میرے عزیزو، واقعی یہ کلام بڑا پیارا ہے، مجھے تو بہت پسند آتا ہے۔ انشاءاللہ آپ بھی اپنا اوپینین کمنٹ باکس میں بتائیں کہ یہ کلام آپ کو کیسا لگا۔ جزاک اللہ۔ مفتی سلمان اظہری صاحب کے لیے دل سے دعا کرے، اللہ ان کو صحت و تندرستی عطا فرمائے، اللہ ان کے جذبے، ان کے حوصلے کو اور بلند عطا فرمائے، اور مالک و مولا ہمیشہ ان کی حفاظت فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ تمام ہمارے علماء کرام کی، علماء دین متین کی اللہ حفاظت فرمائے، اللہ سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، آمین یا رب العالمین۔ انشاءاللہ ملتا ہوں کل صبح 10 بجے، اپنا خیال رکھیے گا۔